यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली रब्बि ज़िदनी इल्मा रब्बि यस्सिर वला तुअस्सिर वतम्मिम बिल खैर बिका नस्ताईन रब्बि रहमहुमा कमा रब्बयानी सग़ीरा। अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह की तौफ़ीक से हम सूरह बकरा के आखिरी 3 रकू हमारे बकाया हैं। अल्लाह ने चाहा तो इंशाअल्लाह अगली क्लास में हम सूरह बकरा ख़त्म कर लेंगे समझ के हवाले से। आज जो आयत हमने पढ़नी है वो है 224 आयत नंबर है। इससे पहले हमने जो पढ़ा था यही पढ़ा था कि किसी को एज़ा दे के या जिता के अपने सदक़ात जो हैं उनको बातिल ना कर लो, कोई सिला नहीं होगा उन सदक़ात का, चाहे आपने कितनी नेक नियति से दिए होंगे। वो सदक़ात जो हमने किसी को दे के तीन काम है। एक तो उसको जिता दिया, सिर्फ जिता दिया। नंबर 2 उसे इज़ा पहुंचाई, तकलीफ़ दे बात कोई कह दी। मसलन आपने फ़कीर को दिए थे, साथ उसको हटा कटा दौड़ी फिरता है, काम क्यों नहीं करता, ये हमने उसको इज़ा दी है। या हमने पैसे देने के बाद या कोई उसकी मदद करने के बाद उसको कहा कि हूँ तो है मेरा सामान चुक के उत्थे छाड़ा। इवन के हम जब पैसे दे के किसी को कहते हैं कि साढ़े लिए दुआ करें, ये भी नहीं कहना चाहिए। वैसे कहें, जिसको मर्ज़ी कहें आप कि हमारे लिए दुआ करें, लेकिन जब हम इस तरह कहते हैं तो इसका मतलब है कि हम अपने सदक़े का मुआवज़ा मांगते हैं उससे। ये जायज़ नहीं कि हम कुछ, हाँ आप बग़ैर सदका दिए कह सकते हैं हमारे लिए दुआ करना, अगर वो खुद ही दुआ करते वो ठीक है। खुद ही देखिए, बड़े कहते हैं, किसी बुज़ुर्ग ने कहा है दुआ दी नहीं जाती, दुआ ली जाती। अच्छा काम करें कोई आपको दुआ देगा तो ये दुआएं लेनी चाहिए, दुआएं देने के लिए कहना नहीं चाहिए। वो आपको याद है, मैंने पहले भी ये बात बताई थी कि प्यारे नबी सल्लम साहबा से ये कहते थे कि अपना किरदार ऐसा रखो कि आपको कहना ना पड़े कि मुसलमान हो जाओ। उमर बिन अब्दुल अज़ीज़ के दौर में भी ऐसा ही होता था कि जब यहाँ से गवर्नर बना के भेजे जाते थे तो उनसे ये कहा जाता था, वो ये कहते थे बाकायदा कि ऐसा नहीं होना चाहिए कि आप जगह जगह जाके इस्लाम के लिए लोगों को कायल करो। आप अपना किरदार, अपना इखलाक इस तरह का रखना कि ख़ुद ब खुद लोग मुसलमान हो जाएं। अभी आपने आयतल कुर्सी के बाद आयत पढ़ी थी, ला इकराह फ़िद्दीन क़द तबय्यनर रुश्दु मिनल गय वमन यकफ़ुर बित्ताग़ूत फ़क़द इस्तमसका बिल-उर्वतिल वुस्क़ा ला इंफ़िसाम। और जिस किसी ने दीन में कोई मजबूरी, कोई सख्ती नहीं है। और मैंने वाज़ेह किया था कि जब उलमा और हमारे मुफ़स्सिरीन और हमारे आलिम फ़ाज़िल लोग किसी को मुसलमान करने के लिए कलमा पढ़ाते हैं तो सबसे पहले ये पूछते हैं कि बच्चे आपने कुरान को पढ़ा है, आपने इस्लाम को पढ़ा है, आपने इस देखा है, आपको कोई मजबूर तो नहीं कर रहा, आप अपनी मर्ज़ी से आए हो, आप बाप की माँ की इजाज़त से आए हो। उससे ज़्यादा ज़रूरी जो बात है वो ये है कि अपनी मर्ज़ी से आए हो ना, किसी ने तुम्हें फ़ोर्स तो नहीं किया कि ज़रूर इस्लाम कबूल करो। प्रेशर बहुत सारे होते हैं ना। लेकिन अगर उसने कुरान शरीफ नहीं पढ़ा तो क्या वो मुसलमान नहीं हो सकता? नहीं हो सकता है, हो सकता है, लेकिन उलमा क्या कहती हैं कि समझ हो
کہ آپ کیا لینے جا رہے ہو. آپ بازار جاتے ہیں، کوئی چیز لینے جاتے ہیں تو آپ کو پتہ ہونا چاہیے کہ آپ نے کیا لینا ہے. آپ ایک دن چھوڑ کے دوسرے دن میں جا رہے ہو تو اس کی کوئی چیز تو ایسی ہے جو آپ کو اٹریکٹ کر رہی ہے. اس میں کوئی چیز تو ایسی موجود ہے نا جس نے آپ کو قائل کیا ہے کہ آپ اس طرف آ جاؤ، اپنے دین کو چھوڑ کے اس طرف آ جاؤ. سب سے بڑی بات یہی ہے کہ اللہ کی وحدانیت آپ کو بلاتی ہے، اللہ کی طاقتیں، اللہ کی ذات کے صفات، یہ چیزیں آپ کو اسلام کی طرف بلاتی ہیں. کیا بت وہ چیزیں دے سکتے ہیں جو آپ قرآن میں بار بار پڑھتے ہیں کہ بتائیے ذرا بت تخلیق کیا کر سکتے ہیں؟ یہ تو ایک مکھی بھی نہیں بنا سکتے، یہ تو اپنے منہ سے مچھر بھی نہیں ہٹا سکتے. یہ آپ کو قرآن بتا رہا ہے نا. تو یہ چیزیں جب عقل آتی ہے، جب اللہ ہدایت دینے لگتا ہے تو انہی چیزوں پہ بندہ غور کرنے لگ جاتا ہے. قرآن ہم سے کہتا ہے افلا یتدبرون، کیوں قرآن پر اور آس پاس کی چیزوں پر غور و فکر نہیں کرتے؟ ہم سمجھتے ہیں یہ دانہ ڈالا، یہ کیاری بنائی ہے، اس میں بیج ڈال دیا، اب فصل اگائے گی. فصل وہ رب تعالیٰ اگاتا ہے. محنت ہم نے کر دی ہے، اسباب ہم نے مہیا کر دی ہیں، لیکن اکثر ایسا ہوتا ہے کہ یہ سب کچھ کرنے کے باوجود ایک بھی پودا نہیں نکلتا، سارا ہی بیج سڑ جاتا ہے. ابھی آپ ایک مثال پڑھیں گے اس میں جو اللہ پاک بیان کرتے ہیں. آپ کتاب پہ آ جائیے، آگے دیکھتے ہیں کہ اللہ جی اب کیا کہتے ہیں. پچھلا جو ہم نے ہمارے جو کام اس کو بند کر ایک کام والی تھی نا، تو اس نے تو اسلام قبول کیا، پھر اس کے پہلے تو آپ کو یہ کہا تھا کہ حصہ کوئی نہیں. آج کی آیت جو ہے وہ یہ کہہ رہی ہے، بسم اللہ الرحمن یا ایھا الذین آمنو، اے صاحب ایمان لوگو، لا نہ تبطلو صدقاتکم، ضائع باطل سنا ہے نا، تو تبطلو تم باطل کرو، تا پہلے آ گیا، تم باطل نہ کرو، صدقاتکم اپنے صدقات کو، بالمنی والاذی جتلا کر یا اذیت بخش کے. پچھلی آیات کے ساتھ کنیکٹڈ ہے، لیکن وضاحت سے یہ بات اللہ جی نے اب دوبارہ کہہ دی کہ اپنے صدقات کو بالکل اگر فروٹفل چاہتے ہو، ان کا صلہ چاہتے ہو، تو پھر جتانا بھی نہیں ہے اور اذیت بھی نہیں دینی، تب تمہیں اس کا ثمر ملے گا.